बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, इसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकॉन लाजमी प्रेस करें ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मौसूल हो सके। जज़ाकल्लाह खैर। सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी, किस नंबर 12। वारनगल, हीरे खजाने और जनूबी हिंद की सबसे बड़ी फतह। वो मुहिम जिसने दिल्ली के खजाने को माला माल कर दिया और मलिक काफूर को बर्रे सगीर का अजीम फातेह बना दिया। कुछ फतूहात सल्तनत की सरहदें बढ़ाती हैं, मगर कुछ फतूहात सल्तनत की किस्मत बदल देती हैं। वारनगल इन्हीं में से एक था। 1309 ईस्वी, दक्कन के वसी मैदान, गर्मी से तपती हुई ज़मीन और उफक पर एक अजीम शहर नमूदार हो रहा था, वारनगल। ये सिर्फ एक दारुल हुकूमत नहीं था, ये दौलत का शहर था। हीरे, सोना, हाथी और बेशुमार खजाने। शहर के बुलंद दरवाज़ों पर सिपाही पहरा दे रहे थे। अंदर काकतीय सल्तनत का हुक्मरान प्रताप रोदर देव अपने दरबार में बैठा था। अचानक एक सिपाही दौड़ता हुआ आया। महाराज, दिल्ली की फौज सरहद पर पहुंच चुकी है। दरबार में खामोशी छा गई। किसी ने आहिस्ता से कहा, मलिक काफूर। गुज़िश्ता किस का खुलासा। देवगिरी दोबारा दिल्ली की अतात कबूल कर चुका था। मलिक काफूर ने अपनी पहली बड़ी फौजी मुहिम कामयाबी से मुकम्मल की। अब सुल्तान का अगला हदफ था वारनगल, जुनूब की सबसे दौलतमंद रियासत। वारनगल क्यों? दिल्ली में एक रोज़ सुल्तान ने नक्शा फैलाया। उसने अपने अमीरों से पूछा, जुनूब की सबसे अमीर रियासत कौन सी है? वजीर ने जवाब दिया, हुजूर, वारनगल। काकतीय सल्तनत सिर्फ ताकतवर ही नहीं थी, बल्कि हीरे और कीमती पत्थरों की तजारत का भी एक बड़ा मरकज़ थी। सुल्तान ने फैसला कर लिया, अगर वारनगल दिल्ली का बाजगुजार बन गया तो जुनूब हमारे लिए खुल जाएगा। मलिक काफूर की रवानगी। हजारों सिपाही तैयार किए गए। घोड़े, हाथी, मंजनीकें, रसद, सब कुछ मुनज़्ज़म अंदाज में हुआ। इस बार रास्ता निस्बतन आसान था, क्योंकि देवगिरी अब दिल्ली का इत्यादी था। वहीं से फौज को खुराक, रहनुमाई और आराम मिला। मलिक काफूर ने अपनी फौज से कहा, हम सिर्फ जंग लड़ने नहीं जा रहे, हम दिल्ली की इज्जत लेकर जा रहे हैं। वारनगल का किला। जब दिल्ली की फौज वारनगल पहुंची तो सब हैरान रह गए। किला दोनों फसीलों से महफूज था। गहरी खंदकें थीं, ताकतवर दरवाजे थे और अंदर हजारों सिपाही तैयार खड़े थे। प्रताप रोदर ने ऐलान किया, ये शहर आसानी से नहीं गिरेगा। मुहासरा। मलिक काफूर ने जल्दबाजी नहीं की। उसने चारों तरफ से किले का मुहासरा कर लिया। रसद के रास्ते बंद कर दिए। मंजनीकें नस्ब की गई। रोजाना दीवारों पर गोलाबारी होती, लेकिन वारनगल की फसीलें मजबूत थीं। मुहासरा हफ्तों तक जारी रहा। नफसियाती जंग। मलिक काफूर जानता था, हर जंग तलवार से नहीं जीती जाती। इसने किले के बाहर अपनी फौज की ताकत का मुजाहरा शुरू किया। हर रोज नए दस्ते सामने लाए जाते। रात भर मशलें जलाई जाती, ढोल बजाए जाते, ताकि किले के अंदर ये तासुर कायम रहे कि दिल्ली की फौज मसलसल बढ़ रही है। किले के अंदर बेचैनी बढ़ने लगी। प्रताप रोदर का फैसला। कई हफ्तों के मुहासरे के बाद खुराक कम होने लगी। मशीरों ने कहा, महाराज, अगर जंग जारी रही तो शहर तबाह हो जाएगा। आखिरकार प्रताप रोदर ने सुलह का रास्ता इख्तियार किया। उसने दिल्ली की अतात कबूल कर ली, सालाना खराज देने पर रजामंदी जाहिर की और बेशुमार खजाना पेश किया। खजाना, जिसने सबको हैरान कर दिया। जब खजाने के दरवाजे खुले तो दिल्ली के सिपाही हैरान रह गए। सोने के संदूक, चांदी, बेशकीमत जेवरात, हाथी, घोड़े और नायाब हीरे।
بعض بعد کی روایات میں مشہور کوہ نور ہیرے کو بھی اس مہم سے جوڑا جاتا ہے، لیکن اس بارے میں معاصر تاریخی شواہد قطعی نہیں ہیں، اس لیے اس دعوے کو احتیاط سے بیان کیا جاتا ہے۔ البتہ یہ حقیقت ہے کہ وارنگل سے دہلی کو بے پناہ دولت حاصل ہوئی۔ بغیر تباہی کے فتح۔ ملک کافور کے کئی افسر چاہتے تھے کہ شہر پر مکمل قبضہ کر لیا جائے، لیکن اس نے کہا اگر ہمیں خراج مل رہا ہے تو شہر برباد کرنے کی کیا ضرورت ہے۔ یہ فیصلہ عام تھا۔ وارنگل کو مکمل تباہ نہیں کیا گیا، بلکہ اسے دہلی کا باج گزار بنا دیا گیا۔ دہلی میں جشن۔ جب فاتح لشکر دہلی واپس پہنچا، پورا شہر جشن منا رہا تھا۔ بازار روشن تھے، نکارہ بج رہا تھا، خزانہ شاہی محل میں لایا گیا۔ سلطان نے ملک کافور کا استقبال کیا۔ اس نے کہا تم نے صرف وارنگل نہیں جیتا، تم نے دہلی کا خزانہ بھر دیا ہے۔ ایک نئی منزل۔ اس رات ملک کافور تنہا بیٹھا تھا۔ اس نے جنوب کے نقشے پر نظر ڈالی۔ اب بھی دو عظیم سلطنتیں باقی تھیں، ڈوار سمندر ہوئسالہ سلطنت اور مادورائی پانڈیا سلطنت۔ اسے معلوم تھا سلطان ابھی رکا نہیں ہے اور اس کی زندگی کی سب سے مشکل مہم ابھی باقی ہے۔ حقیقت یا افسانہ؟ بہت مشہور روایت ہے کہ کوہ نور ہیرا وارنگل سے علاؤالدین کے خزانے میں آیا تھا۔ کوہ نور کی ابتدائی تاریخ مکمل طور پر واضح نہیں، بعض کے مورخین اسے وارنگل سے جوڑتے ہیں حقیقت، لیکن معاصر ذرائع اس کی واضح تصدیق نہیں کرتے، اس لیے اسے ایک ممکنہ روایت تو کہا جا سکتا ہے مگر ثابت شدہ تاریخی حقیقت نہیں۔ تاریخی تجزیہ۔ وارنگل کی مہم دہلی سلطنت کی اہم ترین فوجی اور معاشی کامیابیوں میں سے ایک تھی۔ اس کے نتائج: کاکتیہ سلطنت نے دہلی کی بالادستی تسلیم کی، دہلی کو بے پناہ دولت، ہاتھی اور قیمتی سامان حاصل ہوا۔ جنوبی ہند میں دہلی سلطنت کا اثر مزید مضبوط ہوا، ملک کافور کی شہرت اپنے عروج پر پہنچ گئی۔ آئندہ مہمات کے لیے دہلی کی مالی حیثیت پہلے سے کہیں زیادہ مستحکم ہو گئی۔ یہ مہم صرف ایک فوجی فتح نہیں بلکہ ایک معاشی کامیابی بھی تھی۔ اس قسط سے حاصل ہونے والے اسباق: ہر فتح کا مقصد علاقے پر قبضہ کرنا نہیں ہوتا، بعض اوقات باج گزاری زیادہ فائدہ مند ہوتی ہے۔ نفسیاتی جنگ بھی عسکری حکمت عملی کا عام حصہ ہے۔ کامیاب سپہ سالار وہی ہوتا ہے جو غیر ضروری تباہی سے بچتے ہوئے اپنے مقاصد حاصل کرے۔ معاشی طاقت کسی بھی سلطنت کی طویل المدتی فوجی برتری کی بنیاد بنتی ہے۔